बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मगरिब के बाद सूरह कौसर का ये वजीफ़ा कर लें। सिर्फ़ एक दिन का वजीफ़ा, लोग दरवाज़ा खटखटा कर पैसे दे जाते हैं। मोहतरम नाज़रीन, आज का जो मैं वजीफ़ा आपकी खिदमत में पेश करने जा रही हूँ, ये सूरत कौसर का बहुत अजीज़ वजीफ़ा है। इतना ताकतवर और मुज़र्रब वजीफ़ा है कि जिसे अपने नमाज मगरिब के बाद करना है। जो नाज़रीन या बहन भाई सालों से परेशान हैं, रिज़्क़ की तंगी है, मुश्किलात है, परेशानियाँ हैं, उनसे गुजारिश है कि नमाज मगरिब के बाद एक दिन का वजीफ़ा ये सूरह कौसर का अपनी ज़िंदगी में एक मरतबा लाज़मी पढ़ लेना। वो लोग जो इस वीडियो को क्लिक करके आए हैं, अपनी माली परेशानी को फौरी तौर पर ख़त्म करने के लिए, गैबी दौलत को हासिल करने के लिए 1 से 2 मिनट का ये वजीफ़ा है। मेरे भाई और मेरी बहनों, 1 मिनट भी आपको नहीं लगेगा इंशाल्लाह। और आप ये वजीफ़ा पढ़ लेंगे। मगरिब के बाद आपको ये वजीफ़ा पढ़ना है। और आपको, अगर आप चाहें तो गैबी दौलत की बारिश हो जाए, गैबी मदद आपको फौरी तौर पर मिल जाए, तो यह वजीफ़ा सूरह कौसर का एक मरतबा लाज़मी पढ़ लेना। अपनी मुश्किलात को ख़त्म करने के लिए, अपनी तमाम परेशानियों को, जो पैसों को लेकर हों, जो रिज़्क़ को लेकर हों, जो दौलत को लेकर हों, उनके लिए ये पूरी दुनिया में इस वक्त जहाँ कहीं मेरे भाई बहन दुख में है, तकलीफ़ में है, माली परेशानियों में है, कर्ज़ों में डूबे हुए हैं, कर्ज़दार हैं जिनकी जान नहीं छोड़ रहे, कर्ज़दार जिनको सारा दिन फ़ोन करते रहते हैं या घर पर आते रहते हैं, वो इस वजीफ़े को फ़ौरन कर लें। मेरे तमाम बहन भाई, मेरी माँ, मेरे बुज़ुर्ग, मेरे बच्चे, तमाम लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, आज का ये वजीफ़ा मगरिब के बाद कर लेना। ज़िंदगी में एक मरतबा जब भी आप मगरिब की नमाज़ पढ़ो, चाहे कल परसों, जब भी आप मगरिब की नमाज़ अदा करो, वैसे तो आपको रोज़ाना मगरिब की नमाज़ लाज़मी हर हाल में पढ़नी चाहिए, बल्कि 5 वक्त की नमाज की अदायगी करनी चाहिए। लेकिन मेरे बहन भाइयों, ये मगरिब के बाद का वजीफ़ा इतना ख़ास वजीफ़ा है, इतना मुजर्रब वजीफ़ा है, ताकतवर वजीफ़ा कि यह वजीफ़ा पढ़ने वाला फौरी तौर पर माला माल हो जाता है। शाम तक इतनी दौलत मिल जाती है, शाम तक इतना पैसा मिल जाता है कि लोगों को बांटने लगता है। यही इस वजीफ़े की खासियत है। लोगों को आज जो लोग रहने वाले हैं, कल देने वाला बन जाता है। लोगों से आज कर्ज़ लिया हुआ है तो कर्ज़ देने वाला बन जाता है। इतनी दौलत, इतना पैसा आ जाता है कि इंसान को खुद यकीन नहीं आता कि उसके पास इतना पैसा कहाँ से आ गया। मेरे भाई, मेरी बहनों, आप तमाम लोग जब भी बात करते हैं, एक शिकायत करते हो, 2 तरह के लोग होते हैं। एक तो कहते हैं हमें फ़ायदा हो गया, हमारे जो मसाइल हैं वो हल हो गए, और कुछ मेरे भाई बहन होते हैं जो बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो गया, हमें मतलब रातों रात दौलत मिल गई, पैसा मिल गया। और कुछ ऐसे भी मेरे भाई बहन होते हैं, कहते हैं हमको तो काफ़ी सालों से, काफ़ी दिनों से पढ़ रहे हैं, लेकिन हमें कोई का फ़ायदा अब तक नहीं हुआ है। तो नाज़रीन, आप लोग जब पढ़ते हो तब ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप लोगों को फ़ायदा ना हो। तो इसीलिए आप इसको यकीन और कामिल के साथ पढ़िएगा। बाज़ लोग इसको पढ़ते हैं, वजीफ़ा पढ़ने के बाद आखिरत गिनना शुरू हो जाती है, मतलब उसकी आखिरत के लिए जो वे उनकी नेकियां जो वे काम आती हैं, मतलब आखिरत उनकी बनना शुरू हो जाती है। और कुछ लोगों की दुनिया जो है वो फ़ौरन से बनना शुरू हो जाती है, और जिनकी आखिरत बनना शुरू हो जाती है, आखिरत उनकी जैसी ही बन जाती है, फिर उनकी दुनिया भी बनना शुरू हो जाती है। तो ऐसा हो ही नहीं सकता, आपको ज़ायद फ़ायदा ना हो। इसीलिए आपको पूरे यकीन के साथ इस वजीफ़े को अदा करना है। कुछ लोगों को फौरी तौर पर जब मिल जाता है, बड़े वसीले पढ़ते हैं, उनको फौरी तौर पर फ़ायदा हो जाता है। कुछ जो है उनको काफ़ी पढ़ते हैं। बाज़ दफ़ा उन ऐसी बंदिशें होती हैं, जैसे जो नज़रबंद होती हैं, ऐसे असरात होते हैं कि आप मतलब रोज़ाना पढ़ते रहते हैं, तो फिर आपको थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता इसका फ़र्क नज़र आता है। कुछ भाई बहनों को वक्त तो जो फ़ायदा हो जाता है। मगरिब की नमाज के बाद आप इस वजीफ़े को कर लेना। मेरे भाई बहनों, ऐसी तकदीर पर पूरी दुनिया देखी फ़ौरन जो भाई बहन चाहते हैं, जो चाहते हैं वो सब उनके लिए खुद अपनी आंखों से गैबी मदद के नज़ारे देखें। गैबी मदद को आते ही देखें, तो ये ज़रूरी नहीं कि नमाज मगरिब के बाद फ़ौरन आप ये वजीफ़ा पढ़ें। जैसे ही मगरिब की नमाज़ हो जाए, नमाज आप पढ़ लें। अगर आप लोग नमाज के फ़ौरन बाद चाहते हैं तो फ़ौरन बाद ये वजीफ़ा कर लें, चाहे तो कुछ देर बाद सुकून से चलते फिरते ये वजीफ़ा पढ़ लें। कोई इसमें पाबंदी नहीं कि आप नमाज़ पढ़ने के बाद फ़ौरन बैठे बैठे ये वजीफ़ा पढ़ना है। तो वो भाई बहन जो इस वीडियो पर आए हैं अपनी परेशानी को लेकर, जिनको कई सालों से पैसों का मसला है, दौलत
میرے بھائی بڑی توجہ سے پڑھیں اور غور سے اس ویڈیو کو ضرور دیکھ لیجیے۔ انشاء اللہ تعالیٰ یہ چاہے تو آپ کے پیسوں کے مسائل فوری طور پر حل ہو جائیں گے۔ آج آپ تمام ناظرین کو سورہ کوثر کا وہ خاص وظیفہ اور نتانے لگا ہوں، سو پلیز آپ زندگی میں صرف ایک دن یہ وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے۔ پوری زندگی میں یہ وظیفہ آپ کو یہ نہیں کہ آپ کو روزانہ پڑھنا ہے، زندگی میں یہ وظیفہ آپ کو یہ نہیں کہ آپ کو چاہے تو آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن یہ عمل جو یہ وظیفہ جو ہے آپ کو ایک ہی مرتبہ پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ ایک مرتبہ پڑھنے سے ہی آپ کی مالی مشکلات اللہ پاک کے حکم سے فوراً حل ہو جائیں گے۔ کتنی بھی پیسوں کی تنگی ہو، فقیر بندہ بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہو، جس کے جیب میں 10 کا نوٹ بھی ہو، غیبی مدد ہوگی اس کو۔ اگر وہ رات کو یہ وظیفہ پکڑ ہو جائے، مالا مال ہو جائے گا، صبح سے یہ وظیفہ پڑھ لے تو شام تک پیسوں کا بندوبست ہو جائے گا۔ اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد آپ کی مالی مشکلات جو پریشانیاں ہیں اور دولت کو لے کر اور سالوں سال جو بے روزگار ہیں، رزق کی تنگی کی وجہ سے آپ پریشان ہیں، وہ لوگ اس وظیفے کو فوراً سے کر لیں۔ آپ کو اللہ پاک کی اطاعت پر یقین کرتے ہوئے بےحد عمدہ وظیفہ پڑھنے والا ہے۔ یہ بہت ہی آسان وظیفہ ہے، کوئی مشکل وظیفہ نہیں، اور پڑھنے کا جو طریقہ کار ہے وہ یہ آپ کو مشکل آسان طریقے سے سمجھا دوں گی۔ آپ اس وظیفے کو لے کر انشاءاللہ پاک ایسا معجزہ فرمائیں گے، اللہ پاک ایسا کرم فرمائیں گے، آپ کی تمام مشکلات پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ اس سورہ کوثر کا مضرب وظیفہ ہے۔ آج کا وظیفہ ہے، سب سے پہلے آپ لوگ مغرب کی نماز ادا کر لیں۔ آپ چاہے مسجد میں پڑھیں چاہے گھر میں پڑھیں، مغرب کی نماز جیسے ہی ادا کریں، میرے بھائی بہن دونوں اچھی طرح سمجھ لیں، دونوں کو یہ عمل کرنا ہے۔ گھر کا کوئی ایک فرد بھی کر لے تو کافی ہے۔ آپ لوگ اپنے گھر میں کوشش کریں یہ وظیفہ پڑھیں۔ اگر مغرب کی نماز میرے بھائی مسجد میں پڑھتے ہیں تو وہاں سے جب گھر میں آئیں تو پھر یہ وظیفہ پڑھنا نماز کے بعد شروع کر دیں۔ نماز مغرب جیسے مکمل ہو جائے اس کے بعد آپ لوگ چاہیں تو اسی وقت کر لیں، چاہے تو کچھ دیر بعد کر لیں۔ جب بھی یہ وظیفہ پڑھنے لگے تو سب سے پہلے آپ لوگ کو درود پاک لازمی پڑھنا ہے۔ درود پاک اگر آپ پڑھ لیں گے تو وظیفے کے فائدے بڑھ جائیں گے، وظیفے کے جو فائدے زیادہ ڈبل ہو جائیں گے۔ تو درود پاک شروع میں پڑھ لیں، جو کوئی بھی درود پاک پڑھے صلی اللہ علیہ وسلم یا درود ابراہیم پڑھ لیں، کوئی بھی درود پاک ایک مرتبہ کم سے کم پڑھ لیں، اس کے بعد ہی شروع کریں۔ جب درود پاک ایک مرتبہ پڑھ لیں اس کے بعد فوراً بعد آپ لوگوں کو اللہ الصمد آپ کو اللہ الصمد کا وظیفہ سب سے پہلے پڑھنا ہے۔ میرے بھائی میری بہنوں، اللہ الصمد کا وظیفہ آپ اپنی زندگی میں بہت دفعہ کیا ہوگا، لیکن آج کا جو پورا عمل ہے یہ سورہ کوثر جس ترتیب سے ہے میں بتاؤں گی آپ کو پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ درود پاک پڑھنا ہے ایک مرتبہ، پھر آپ کو صرف 3 مرتبہ، بہت آسان سا وظیفہ ہے میرے بھائی بہنوں، صرف 3 مرتبہ اللہ الصمد پڑھنا ہے۔ 3 مرتبہ جب اللہ الصمد پڑھ لیں اس کے فوراً بعد آپ لوگوں کو یا تو ہاتھوں کی انگلیوں پر یا پھر تسبیح کے دانوں پر اچھی طرح سمجھیں، یا 2 ہاتھوں پر سیدھے ہاتھ پر پڑھ لیں، یا 2 ہاتھوں پر سیدھے ہاتھ پر یہ وظیفہ، یا پھر جو میں آپ اگر وظیفہ بتاؤں گی یا تسبیح یہ دونوں پر پڑھ لیں۔ پھر استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، اسی طرح 111 مرتبہ آپ کو استغفر اللہ پڑھ لینا ہے۔ جب 111 مرتبہ تک استغفر اللہ پڑھ لیں اس کے بعد آپ لوگوں کو بسم اللہ ابراہیم ایک مرتبہ، بسم اللہ ابراہیم پڑھ کر ایک مرتبہ سورہ کوثر پڑھ لینی ہے۔ پھر اس کے بعد آپ کو اسی طریقے سے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے اور دوبارہ سے دوسری بار یہ سورہ کوثر پڑھ لینی ہے۔ اسی طرح آپ کو 21 مرتبہ آپ کو سورہ کوثر پڑھنی ہے اور ہر دفعہ یہ سورہ کوثر پڑھیں گے۔ اس سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ کو لازمی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد جب 21 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ کر وظیفہ مکمل ہو جائے تو آخر میں درود پاک پڑھ لیجیے جو شروع میں پڑھا تھا۔ ایک مرتبہ ناظرین وظیفہ مکمل ہونے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں رو رو کر دعا کر لیا، اللہ پاک آپ سب مسلمان بہن بھائیوں پر اپنا رحم و کرم عطا فرمایا، تنگ دوستوں کی رزق میں وسعت عطا فرما اور بیماروں کو شفا عطا فرما، آمین۔ ہمیشہ صبر و شکر کرنے والا بنا اور ہماری دنیا آخرت سنوار دے، آمین۔ تمام افراد سے گزارش کہ اللہ تعالیٰ کے ناموں سے ایک نام ضرور کمنٹ میں لکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو کو لے کر پھر سے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے آپ اپنا دھیان رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔